अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। होप कि आपका दिन बहुत अच्छा गुजरे। मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग इंटरेक्ट करते हैं, अपना फ़ीडबैक देते हैं। और कल मुझे एक सवाल आया कि आप जो हैं वो ज़्यादातर पॉलिटिकल बातें क्यों करती हैं अपने वीलॉग्स में। अच्छा जी, वो बिल्कुल आपका जायज़ सवाल है, बड़ा अच्छा सवाल है। पॉलिटिकल बातें मैं इसलिए करती हूँ कि पॉलिटिकल साइंस जो है वो मेरा सब्जेक्ट भी है, मेरा पैशन भी है, मेरा इंटरेस्ट भी है और मुझे पसंद भी है। तो और दूसरा ये कि एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है ख़वातीन के लिए, जहाँ जूते, कपड़े, मेकअप, ज्वेलरी के बारे में बात करना, खाने पीने के बारे में बात करना, बच्चों के बारे में बात करना ज़रूरी है। वहाँ पॉलिटिकली अवेयर होना, इन्फॉर्म्ड होना भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है। आपको पता है हमारे मुल्क की 51% जो पॉपुलेशन है वो औरतों पे मबनी है और ये एक बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल है। ऑल्दो ख़वातीन हर एरिया ऑफ लाइफ में जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट किरदार अदा कर रही हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग हैं और बहुत एक्टिव हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि पॉलिटिकल अवेयरनेस जो है वो अब ख़वातीन के लिए जानना इसलिए भी ज़रूरी है कि हम आगे आने वाली नस्लों के लिए जो है वो एक रोल मॉडल हैं और माएँ हैं या बहनें हैं, बेटियां हैं या आप लाइफ पार्टनर हैं। बहुत ज़रूरी है हम पॉलिटिकल इन्फॉर्म्ड रहें, अवेयर रहें। किसी भी पार्टी, किसी भी आइडियोलॉजी को आप सपोर्ट करते हैं, लेकिन आपको मुल्क के जो ग्राउंड लेवल के ऊपर जो मामलात हैं, उनके मसाइल हैं, उनसे अवेयर होना हमारा बहुत बेहद ज़रूरी है। क्योंकि जब माएँ अवेयर होंगी तो पूरी कौम अवेयर होगी, और जब एक कौम अवेयर होती है तो फिर उसकी एरेडिकेशन, मसाइल की एरेडिकेशन और उस कौम की तरक्की की राह में कोई चीज़ भी हायल नहीं रह सकती। तो मेरा कोशिश ये होती है कि जो जो चीज़ें मुझे इंटरेस्ट करती हैं या जिन जिन चीज़ों पे मैं रिस्पॉन्ड करती हूँ आप लोगों के साथ शेयर करूँ। आप लोग फीडबैक देते हैं, इनपुट देते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया उसका। और ये बहुत ज़रूरी भी है। पॉलिटिक्स जो है वो सिर्फ पॉलिटिशियन के करने का काम नहीं है, ये हम सबकी लाइफ पे इफ़ेक्ट करती है। क्योंकि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, कोई भी पॉलिटिशियन हो, कोई भी अंदरूनी बैरूनी ताकतें हों, उनको इतना फ़र्क नहीं पड़ता जितने इफ़ेक्ट जो हैं वो किसी भी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी से अवाम होते हैं। अल्टीमेटली जो सारा बर्डन है वो हमारे ही नातवा कंधों के ऊपर है। हम ही ये मुल्क चला रहे हैं, टैक्सेस दे रहे हैं और अच्छे बुरे हालात का सामना करना फिर हमें ही को पड़ता है, चाहे पॉलिसीज़ कैसी भी हों। तो कोशिश ये करें कि आप अपने आप को पॉलिटिकली इन्फॉर्म्ड और अवेयर रखें, सो दैट जब आप डिसीजन करें, जब अपनी पार जो है वो किसी और के हाथ में, डिसीजन पार किसी और के हाथ में पकड़ाएँ, तो आपको ये यकीन हो कि वो आपके हक़ में बेहतर फ़ैसले करेंगे और तभी इस मुल्क के हालात बदलेंगे। क्योंकि आपको पता है कि किसी भी कौम के हालात उस वक़्त नहीं बदलते जब तक वो खुद कोशिश ना करे। तो ब्लेमिंग तो हमारी चलती रहेगी। हम पॉलिटिशियंस पे अपनी जो है वो तनकीद जारी रखेंगे, उनकी पॉलिसीज़ से इख्तलाफ करते रहेंगे। लेकिन सबसे बुनियादी सवाल ये है कि क्या हम ही ने इनको वोट दे के इन अवानों तक नहीं पहुँचाया? क्या आवाम की ताकत के बगैर जो है वो ये लोग वहाँ पहुँच सकते थे? अब इस पे बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे कि जी हमने तो उनको वोट दे के इस बार तो बिल्कुल भी नहीं अवानों तक पहुँचाया। बिल्कुल, बिल्कुल मैं एग्री करती हूँ, मैं आपके साथ इसमें शामिल हूँ। लेकिन ये प्रोसेस जो है ये बहुत लंबा है, लंबा पैंडा है। इसके लिए जो है ना इतनी जल्दी जल्दी जो इंस्टेंट रिज़ल्ट्स नहीं मिलेंगे। इंस्टेंट रिज़ल्ट्स कहीं पे भी नहीं मिलते और इंस्टेंट रिज़ल्ट जो होते हैं वो उसका देर पा असर इफ़ेक्ट नहीं होता। तो अवेयरनेस रखेंगे। अभी आप देखें, आपके वोट ने एक दफ़ा तो थरथली मचा दी है, हर जगह ताकत के ऐवानों में थरथली मची हुई है। हम मरीम बाजी के ऊपर बहुत ज़्यादा कमेंट करते हैं, फिर वही आ जाती हैं बार बार। उन्होंने कल का एक बयान पढ़ के मुझे बड़ी हंसी आई कि वो कह रही थी कि मैं जो है ना वो मेरिट के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगी, जबकि वो चलता फिरता एक डीमेरिट है। और हो तौहीन मरीम अलर्ट जो है वो मैं फिर क्या करूँ, मैं आदत से मजबूर हूँ। लेकिन मरीम बाजी ये बातें आप ना किया करें, बहुत मज़ा आता है, वैसे हंसी आती है। और बहुत से लोग जो है ना वो ऑफेंड भी हो जाते हैं आपकी इन बोंगियों से। तो अगर आप सुन रही हैं तो अवॉइड करें। तो फिर है कि ये सब सारी मज़ाक की बातें हैं, लेकिन मैं यही कहना चाह रही थी कि हम तनकीद तो फिर करते हैं सियासतदानों पे, लेकिन इन सियासतदानों को आगे लाने वाले, इनके जलसों में जाने वाले, इनको लाइक करने वाले, शेयर करने वाले, सब्सक्राइब करने वाले तो हम ही लोग हैं। अगर ख़वातीन अवेयर होंगी, स्टूडेंट्स अवेयर होंगे, यूथ अवेयर होगी,
مرد حضرات تو ویسے اویئر ہی ہوتے ہیں، تو وہ جب اویئر ہوں گے، ایک انفارم قسم کا ڈیسیجن لیں گے اپنی لائف میں، اپنے نمائندوں کو چنتے وقت صرف اپنے علاقے، اپنے گھر اور اپنے ذاتی مفاد کو نہیں سوچیں گے، ایک کلیکٹیو جو ہے وہ ویل بینگ کے بارے میں سوچیں گے، تو پھر اچھے لوگ جو ہے وہ انکریج ہوں گے، آگے آئیں گے۔ سوال یہ ہے کہ ایک جگہ ڈسکشن ہو رہی تھی اور اس میں یہی کہا جا رہا تھا کہ ہماری جو ریزرو سیٹ پہ خواتین آتی ہیں یا جو پولیٹیکل پارٹیز کے اندر مختلف خواتین ہیں، وہ کوئی اتنی زیادہ جو ہیں وہ اپ ٹو دا مارک نہیں ہے، بہت کم لوگ کنٹیسٹ کر کے آتے ہیں، بہت خواتین جو ہیں وہ جو ہیں بھی تو ان کا رول جو ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہے امپورٹنٹ، صرف چند ایک دو سیلیبریٹی سیاستدانوں کی چمچہ گیری کرنے کے علاوہ یا ان کو ہیلپ کرنے کے علاوہ کوئی ذاتی کنیزوں کے علاوہ جو ہے نا وہ کوئی رول ادا نہیں کرتی۔ تو اس میں بھی ہمارا ایک حد تک قصور ہے، کیونکہ جب آپ اپنے آپ سے سوال کریں کہ کیا میں آپ جو اور لوگ ہیں پڑھے لکھے اور تھوڑے سمجھ بوجھ رکھنے والے حضرات جو ہیں وہ پالیٹکس سے دور کیوں بھاگتے ہیں؟ وہ ہم اس لیے بھاگتے ہیں کہ یہ ڈرٹی گیم ہے۔ اب ڈرٹی گیم کو آپ نے کلین گیم کیسے بنانا ہے؟ وہ تو ظاہر ہے جب آپ اچھے لوگ سیاست میں کو سمجھیں گے، اس میں حصہ لیں گے، اس میں آگے آئیں گے اور پوری ہمت کے ساتھ اس سارے چیزوں کو فیس کریں گے، تبھی تبدیلی آئے گی۔ جب ہم گھر میں بیٹھ کے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے چائے کے کپ کے ساتھ بیٹھ کے لوگوں پہ صرف تنقید کریں گے تو حالات نہیں بدلیں گے۔ ظاہر ہے پھر وہی لوگ آئیں گے جو بچے کھچے لوگ ہیں، جو صرف اپنا ذاتی فائدہ سوچتے ہیں کہ کچھ چند لاکھ روپے کی سیلری لگ جائے گی، ایک جاب مل جائے گی، اور جاب کے طور پہ اس کو جو لوگ سمجھ کے آ رہے ہیں تو پھر ان کے لیے تو اپنا وہ جاب کرتے رہیں گے کیونکہ ان کی مجبوری ہے۔ پیشن کے ساتھ، انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جب آپ کسی شعبے میں آتے ہیں تو پھر آپ اس پیشن کے ساتھ اس کو آگے لے کے چلتے ہیں اور تبھی پھر کچھ اچھے کاموں کی آپ امید رکھ سکتے ہیں۔ سسٹم نو ڈاؤٹ ڈیفیکلٹ ہے، اس میں آ کے آپ ہر چیز اپنی مرضی کے مطابق نہیں کر سکتے، سرٹن رولز یو ہیو ٹو فالو، لیکن پھر بھی آپ کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں ذاتی لیول پہ تھوڑے اپنا جو ہے وہ ایک تھوڑے بگر لیول کے اوپر جو ہے وہ پھر آہستہ آہستہ تبدیلی لے آتے ہیں۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم جیسے اپنی باقی ساری چیزوں کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں شامل کرتے ہیں، ویسے ہی پولیٹیکل ڈیبیٹس کو بھی شامل کریں، خود بھی اویئر رہیں، اپنے بچوں کے ساتھ بھی یہ جو ہے وہ اویئرنیس شیئر کریں، ڈسکشنز کریں۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ کسی سرٹن ایک پارٹی کو یا ایک ایجنڈے کو یا ایک آئیڈیالوجی کو سپورٹ کریں، لیکن آپ پاکستان کو سپورٹ کریں۔ دیکھیں شخصیات جو ہیں نا وہ بدل سکتی ہیں، لیکن ملک جو ہے وہ ہمارا ایک ہی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو قائم و دائم رکھے، اور ہم اس کے سٹیک ہولڈر سب سے بڑی اس کی عوام ہے۔ تو عوام کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ شخصیات کے شہر میں سے نکل کے اور آئیڈیالوجی پہ فوکس کریں، اور آئیڈیالوجی سے بھی زیادہ ایکشنز پہ جو ہے وہ فوکس کریں، کیونکہ باتیں کرنا تو ابھی مریم باجی بھی بہت بڑے بڑے دعوے کر رہی ہیں، اس سے پہلے پی ٹی آئی نے بھی، بزدار صاحب نے بھی بہت بڑے بڑے دعوے کیے تھے، لیکن دعوے کرنے میں کچھ نہیں جاتا۔ یہاں بیٹھی میں بھی بہت بڑے بڑے دعوے شاید کر دوں، لیکن عملاً جو کام ہیں آپ اپنے اویئر رہیں، نظر رکھیں کہ کون سا انسان آپ کے لیے جو ہے وہ ملک کے لیے ایسے اقدامات کر رہا ہے جو بینیفیشل ہیں پوری قوم کے لیے، پورے پھر ارسپیکٹو کہ وہ کون ہے، کہاں سے آیا ہے، کیسے کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک پروسیس ہے، ڈیو پروسیس ہے، اس کو فالو کرنا چاہیے، لیکن اب ہمیں اس حقیقت کو مان لینا چاہیے کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہے وہ طاقتور کے لیے قانون ڈفرینٹ ہے اور کمزور کے لیے ڈفرینٹ ہے، اور یہ ابھی کچھ عرصہ تک معاملات یوں ہی چلیں گے جب تک کہ ہم اپنے آپ کو اویئر نہیں کریں گے، اپنے آپ کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے، اپنے اندر اتنی ہمت نہیں لائیں گے کہ ہم اس سسٹم کے ساتھ اس کو بہتر کرنے میں اپنا انپٹ ادا کر سکیں۔ جب ہم اس سسٹم کے اندر اپنے آپ کو بہتر کر لیں گے تو پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ حالات کچھ نہ کچھ
اٹس اے لانگ پروسیس، ٹائرنگ پروسیس، بڑا ڈیفیکلٹ ہے، لیکن امید سحر باقی رہنی چاہیے. ہمیں دوسروں کے اوپر تنقید کرنے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ ان لوگوں کو لانے والے بھی ہمیں، اور ہمارا سیاست سے دور رہنا یا سیاست کو شجر ممنوعہ سمجھنا پھر ان لوگوں کو بینیفٹ کرتا ہے جو ہم سمجھتے ہیں، جن پہ ہم تنقید کرتے ہیں کہ وہ ہمارے جذبات اور احساسات کی عکاسی نہیں کرتے. تو سوال یہ ہے کہ سوچیں کہ وہ ایسا کیوں ہے، اس لیے کہ آپ سیاست سے باہر ہیں.